أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون. قالوا بل وجدنا عليه آباءنا. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحيين. والذي يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار دین پا مولانا مرتضی شاکری تلاوت کلام پاک زری کا بہترین آواز کا صوت و لحن کا یتی خدمت لزسنارک مجلس پو آغاز بیس انشاءاللہ خداوند متعالی خواہ ترقیش از بیس و دیکھ مقرر ما معمویت یوت پا نزسنارک نا وقت پا زیادہ لن مد پوچا مناسب شس فمد لذا اولین افتتاحی تقریر فلا دینین زسنارک ولادت با سعادت امام حسن مجتبی علیہ افضل الصلاة والسلام مناسبت کا حوزے علمیہ مدرسے اسنا عشرین اقدیس جشن پو برگزار سونسن صدر محترم مدرسے اسنا عشریہ صدر محترم مدرسے اسنا عشریہ امام الجمعہ والجماعہ علماء کرام سادات اعظام مؤمنین جوانان عزیز گن دی مناسبت کا یتنگنگ ملا ہدیہ تبریک پیش بید انشاءاللہ خداوند متعالس دی جشن گن دی مجلس گن غنا یرف ذخیرہ آخرت قرار تانوک لذا غاس افتتاحی تقریر فرا جناب آخون محمد حسین محمدی لازسنارک دعوت سخن تنگ یریف اقوادی کا شخص یری تقریر کا مؤمنین گن لا فیستن چپر وسو بر محمد و آل محمد صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد أما بعد فقد قال إمامنا الصادق عليه أفضل الصلاة والسلام ثلاثة أشياء
यहताजुन नास तुर्र इलैहा अल अम्नु वल अदलु वल हिज़्ब। सदक़ मौलाना इमाम सादिक़ अलैहि अफ़ज़लुस सलातु वस्सलाम। आज के इस पुरबरकत पुरअज़मत यौम के मौके पर जश्न विलादत बासआदत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के मुनासिबत से उलमा इकराम, सादात अज़ाम, हाज़रीन व सामिईन मजलिस व बिलखुसूस सदर मजलिस के खिदमत में तब्रीक व तहनीयत अर्ज़ करता हूँ। जिस आयत शरीफा को आप हजरात के खिदमत में तिलावत करने का शरफ़ हासिल हुआ, सादिक़ आले मोहम्मद का इरशाद गिरामी हो रहा है कि सलाततु अशिया यहताजुन नास तुर्र इलैहा, कि अवामुन्नास उम्मत और इंसान बशर तीन चीज़ों की तरफ मुहताज है। पहली चीज़ अमन और दूसरी चीज़ अदल और तीसरी चीज़ हिज़्ब की तरफ। अगर हम पहली चीज़ के बारे में बहस व मुबाहिस करें जो कि अमन है, अमन की तारीफ़ करें तो अमन यानी वो मकाम जहाँ पर इंसान राहत महसूस करता हो, खौफ व ख़तर से इत्मीनान क़ल्ब हासिल करता हो और सुकून क़ल्ब हासिल करता हो। उस मकान का नाम और उस ज़मान का नाम अमन कहलाता है। और बाज़ अफराद और बाज़ अशख़ास ऐसे भी हैं जो इन चीज़ों को, इन असफ़ात को पसंद करते हैं, जो अमन को पसंद रखते हैं। ऐसे फ़र्द व अशख़ास को मोमिन कहलाता है। और जब ये मोमिन व मोमिनीन व मोमिनात जब एक ग्रुप व ग्रुप की शक्ल में आ जाता है तो उसे शियायान अली इब्न अबी तालिब कहा जाता है। लिज़ा हमें चाहिए कि सबसे पहले हम अपने नफ्स से आशना व आगाह हों कि हम जिस ज़मीन पर ज़िंदगी बसर करते हैं उसकी क्या क़द्र हैसियत व क्या स्टेटस है, और जो अलक़ाबात आइम्मा मासूमीन ने हमें नवाजा उनकी क्या हैसियत है। तो अगर हम सरज़मीन कारगिल को जियोग्राफिकल व्यू से अगर देखें तो माहिरीन और मुफक्किर और साइंटिस्ट और जो ऐसे अफराद जो इस फील्ड में माहिर व एक्सपर्ट हैं, उनका कहना है कि नॉर्दर्न प्लेसेस और जिनमें से सरज़मीन कारगिल जिसे ट्रांस हिमालय कहा जाता है, और हिमालय हमरा आपको बाखूबी इल्म है उस मकाम को कहा जाता है, उस जगह को हिमालय कहा जाता है जिसकी आज पूरी दुनिया तमन्ना व आरज़ू करते हैं। हिमालय एक ऐसी मकाम का नाम है जहाँ पर अल्लाह के हर मखलूक़ात, हर स्पीशीज़ एनिमल्स एंड प्लांट्स पाया जाता है। हवा के लिहाज से, पानी के लिहाज से, हर एतबार से, हर ज़ाविया और एंगल से अल्लाह की नेमतों का एक मकाम है। लेकिन सरज़मीन कारगिल को इन माहिरीन ने इससे हटकर हैसियत व स्टेटस इनायत फरमाया, यानी ट्रांस हिमालय, यानी वो जगह, वो मकाम जो हिमालय से भी बढ़कर हो। ये हमारे ज़मीन की हैसियत है। और जहाँ तक हमारे कौम की बात करें तो हमें शियायान हैदर कर्रार कहा जाता है। ये अलक़ाबात दुनिया में किसी मशहूर व मारूफ साइंटिस्ट व मुफक्किर ने हमें नहीं फरमाया, नहीं इनायत किया, किसी बड़े प्रोफेसर ने हमें नहीं अता किया, बल्कि ये अलक़ाबात वो अलक़ाबात है जो हमें अइम्मा मासूमीन ने नवाजा है। तो ये हमारी कौम की हैसियत है। लेकिन हमने देखना इस चीज़ को है कि आज क्या हम इन स्टेटस को
जो अलकाबात हमें नवाजा गया, क्या इनको हम बाकी रख पा रहे हैं या नहीं? उस दौर के उम्मत व उस दौर के जमाअत की क्या अफ़आल व क्या किरदार और बिहेवियर्स हैं, और आज अगर हम अपने आप को एनालाइज करें तो आज हम किस पोजीशन पर खड़े हैं। यही बाइस है कि हम अपने नफ्स की, अपने मुआशरे की, अपने अलकाबात और अपने स्टेटस से आगाह व आशना नहीं हैं। हम अपने मारिफत नहीं जानते हैं, जो कि बाइस होते हैं मुआशरे में बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होने में। बहुत सारे इश्यूज इसी के बाइस क्रिएट होते हैं मुआशरे में, जिनमें से बहुत ही मशहूर व मारूफ कि जिसके ऊपर बहस व मुबाहिस की ज़रूरत है, जिस इशू को सॉल्व करने की ज़रूरत है और बहुत ही हाईलाइटेड इशू है मुआशरे कारगिल का, वो इशू डिसएग्रीमेंट ऑफ सोसाइटी, यानी इख्तिलाफ बैन उन्नास, इख्तिलाफ बैन मुआशरा, इख्तिलाफ बैन उम्मत। तो हमने क्या करना है? इस डिसएग्रीमेंट्स का राह हल निकालना है। इसके बारे में सुलह व इस्लाह के वसाइल हमने तलाश करना है। और जहाँ तक डिसएग्रीमेंट की बात आती है, इख्तिलाफ की बात आती है, दुनिया में बहुत मशहूर व मारूफ इख्तिलाफात हमें देखने को मिलता है, जिनमें से मोस्ट इम्पोर्टेंट 3 टाइप ऑफ डिसएग्रीमेंट्स ऑफ सोसाइटी that I'm going to mention in front of you people. The first disagreement of society, which is इख्तिलाफ इल्मी, यानी वो इख्तिलाफ जो किसी इल्म की बिना पर हो, उसे इल्मी इख्तिलाफ कहा जाता है। And the second one, इख्तिलाफ फिर नज़रियाती, अक़ीदे का इख्तिलाफ। ये भी इख्तिलाफ की एक कस्म, लेकिन हर एक कस्म को वजाहत व तफसील करने के लिए टाइम नहीं है, दामन वक्त में गुंजाइश बहुत कम है, लिजा मैं अपने पॉइंट की तरफ आना चाहता हूँ। एंड द थर्ड वन डिसएग्रीमेंट इज एंड विच इज बीइंग इंटर्ड इन आवर सोसाइटी एंड वी आर फेसिंग टुडे। वो इख्तिलाफ क्या है? वो इख्तिलाफ मुआशरती इख्तिलाफ या कहे रसूमाती इख्तिलाफ, जो कि हमारे मुआशरे में वारिद हो चुके हैं। जब प्रॉब्लम्स हमारे इन्वायरमेंट में, हमारे मुआशरे में है, तो इनका राह हल भी हमने तलाश करना है। If we are facing these type of problems, then we have to solve these all types of issues and the problems. तो मैं इस इख्तिलाफ के राह हल के बारे में अज़कार जो नुकात हैं उनको जिक्र करने से पहले मैं इस चीज़ को मुकद्दम देना मुनासिब समझता हूँ कि इसके कॉजेज़ के बारे में बहस मुबाहिस करना मुनासिब समझता हूँ, क्योंकि एक दुनिया का निज़ाम है कि जो भी फ़र्द और एक इस्लाह में इस्लाही तौर पर इस्तेमाल करने वाला एक स्लोगन है कि निस्फ़ सवाल फ़हमीदन सवाल निस्फ़ जवाब व फ़हमीदन मर्ज़ निस्फ़ इलाज, कि किसी क्वेश्चन आंसर के क्वेश्चन को समझना उस क्वेश्चन के गोया आधा जवाब के मानंद है, और किसी मर्ज़ को समझना उस मर्ज़ के आधे इलाज के मानंद है। तो इसी तरह इस टाइप के इश्यूज़ को समझना भी इसके आधा राह हल हमें मिल गया गोया। वो कौन से कॉजेस है जिसके बाइस और तवस्सुत से ऐसे इश्यूज़ हमारे मुआशरे में क्रिएट कर रहे हैं। इफ़ वी ट्राई टू सर्च over this, that from where these type of issues are being entered in our society, from where these type of issues and the problems are being precipitated in our society, कि ये सब चीज़ें कहाँ से जन्म ले रही हैं। So according to that all things and whatever I know, whatever I gained and whatever I observed from the Islamic books, and whatever I have learned from my respected teachers and elders and the Islamic scholars who are sitting here right now, and whatever they taught to me when I used to study in this campus, and I have spent my 3.5 years in this campus. And this all, whatever expectations, whatever success
This all by the kindness of the respected teachers and by the kindness of this Islamic campus. So if we talk about the main causes of this society, the first reason is, पहली वजूहात यही है कि हम फ़र्शनास नहीं हो रहे हैं, हम अपने फ़रीज़े से आगाह व आशना नहीं है कि किस फील्ड में, किस सिचुएशन में, किस कंडीशन में मेरा फ़रीज़ा क्या बन रहा है। मुआशरती मसाइल्स को लेकर मेरे क्या ड्यूटीज़ है, मेरे ऊपर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आयद होती हैं। ये पहली रीज़न। इन पॉइंट्स के बारे में ज़्यादा वजाहत की गुंजाइश बिल्कुल नहीं है। एंड द सेकेंड वन इज़, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट अकॉर्डिंग टू मी, वारिद शुदन मसाइल के वजीफ़े आना नीस्तन, यानी हमारे उम्मत कौम बाज़ अफराद ऐसे मसाइलों में इन्वॉल्व होते हैं कि जिसके बारे में हम इल्म नहीं रखते। जब इस्लाम के अहकाम को, इस्लाम के रूल्स को अगर डिवाइड कर दें एक प्लेटफॉर्म के तहत, तो इस्लाम के क़वानीन तीन तरह के हैं। कुछ उमूर, कुछ मसाइल, कुछ इशूज़ अवामुन्नास ने हल करने, उम्मत ने हल करने, लेकिन कुछ इशूज़ ऐसे हैं जो फ़र्दी तौर पर हल करना होता है। लेकिन बहुत सारे मसाइल्स ऐसे भी होते हैं इस्लाम में जो फ़कत उलमा ने हल करनी है, जो फ़कत मराजे व फ़ुक़हा ने हल करनी है, जो फ़कत स्कॉलर्स ने हल करनी है। इन सब चीज़ों से हम इस्तिस्ना होते हैं। लेकिन हमारे मुआशरे की बदबख्ती यही है कि हम ऐसे इश्यूज़ में इन्वॉल्व करते हैं, इंटरफेयर करते हैं। एंड अकॉर्डिंग टू मी दैट्स द वेरी बिग प्रॉब्लम ऑफ आवर सोसाइटी। एंड द सेकेंड रीज़न, थर्ड रीज़न इज़, वी ऑलवेज ट्राई टू बी इन इमोशनल। हम हमेशा जज्बात में हर चीज़ के इक़दाम उठाते हैं, जज्बाती हो जाते हैं हर चीज़ में, चाहे वो बात या वो सुखन हक पर हो या बातिल पर। हम हर चीज़ को जज्बात के अनवान से देखते हैं और उसके मुताल्लिक़ फ़ैसले, इक़दामात भी जज्बात ही के प्लेटफॉर्म पर बैठे हुए हम उठाते हैं। आइम्मा ने हमें जज्बाती होना नहीं सिखाया, बल्कि हमें मोटिवेट होना सिखाया। पहले मसाइल को जो आपके सामने पेश हुआ है उसको समझ तो लो कि किस टाइप के इश्यूज़ है, इसका राहल, इसकी वजूहात क्या बन रहे हैं। अगर हर चीज़ का इक़दाम आप इमोशनली यानी जज्बात में आकर आप उठाएंगे तो एक अनसक्सेस है। एंड द फोर्थ ऑप्शन इज तर्ज फहमीदन दीन, यानी हम दीन को किस अनवान से, किस तर्ज और सलीके से समझ रहे हैं। हम उस दीन को समझ नहीं पा रहे हैं, जिस दीन को जिस तर्ज और तरीक़े से रसूलुल्लाह ने हमें समझाया, जिस तर्ज और तरीक़े से आइम्मा मासूमीन ने हमें समझाया, उस टाइप की दीन को हम समझ नहीं पा रहे हैं। एंड द सिक्स्थ ऑप्शन, ला ताल्लुक़, दीनदार बनना, यानी बाज़ अफराद मुआशरे में ऐसे मिलते हैं कि जो फ़कत अपने मुस्तहबात, नवाफिल, अपने वाजिबात से मुताल्लिक़ यानी इनसे ताल्लुक़ रखते हैं, इनसे राबिता रखते हैं और मुआशरे के बारे में कोई ख़बर व आगाही नहीं रखते हैं। ये भी अपने जगह पर एक बहुत बड़ी गलत चीज़ है, क्योंकि अगर फ़कत इबादत करना शर्त होता, मुस्तहबात अंजाम देना शर्त होता, अपने ड्यूटीज़ के बारे में आगाही न रखते हुए अपने ताक़िबात व अज़कार में मशगूल व मसरूफ़ रहना शर्त होता, तो रसूलुल्लाह जैसे हस्तियाँ गारे हिरा से असलन कौम जाहिल के दरमियान अपना कदम रखता ही नहीं। अगर फ़कत इबादत शर्त होता, ज़िक्र करना शर्त होता, मुआशरे के बारे में कोई फ़िक्र और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके ऊपर आयद न होती, तो इमाम हसन जैसे हस्तियाँ, अमीर अल मोमिनीन जैसे हस्तियाँ मस्जिद कोफा में बैठकर इबादत ही इबादत करते हैं। मिंबर कोफर पर फ़ाइज़ और सुकूत होकर एक ही जुमले को 40 बरस तक तकरार किया कि फ़अैन तज़हबून, ए मेरे उम्मत, ए मेरे कौम, तुम किस रुख की तरफ जा रहे हो, किस दीन को इख्तियार कर रहे हो। अगर फ़कत इबादत शर्त होता तो इमाम हसन मुश्तबा जैसे हस्तियाँ को सुलह कायम करने की क्या ज़रूरत थी। अगर फ़कत इबादत शर्त होता तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जैसे हस्तियाँ अपने नाना रसूलुल्लाह के शहर को छोड़कर, मदीने को छोड़कर
करबला जाने की क्या ज़रूरत थी, करबला तशरीफ़ ले जाने की क्या ज़रूरत थी कि वसीयत में ये फरमा कर कि अन्नी लम यखरुज अशरम वला बदरम वला मुफसिदम वला ज़ालिमा, कि मैं इस शहर से खारिज हो रहा हूँ, निकल रहा हूँ, न मैं जुल्म फैलाने के लिए, न मैं शर फैलाने के लिए, न मैं फसाद ईजाद करने के लिए, बल्कि बल खरजतु लितलबिल इस्लाह फ़ी उम्मती जद्द, अपने कौम उम्मत के दरमियान इस्लाह कायम करने के लिए जा रहा हूँ। सो ये सब दलाइल है, प्रूफ्स है हमारे लिए कि फ़कत इबादत अंजाम देना दीन नहीं कहलाता, रसूमात पर अमल करना दीन नहीं कहलाता, मुस्तहबात को अंजाम देना दीन नहीं कहलाता, ताक़िबात में मशगूल रहना दीन नहीं कहलाता, बल्कि दीन तो एक सिस्टम का नाम है, एक कंप्लीट निज़ाम का नाम है जो हमें हर कुछ सिखाता है। अपने निजी ज़िंदगी से मुताल्लिक़ मसाइल भी हमें सिखाता है और मुआशरे व सोसाइटी से मुताल्लिक़ मसाइल से भी हमें आशना व आगाह करता है। जो दीन खाने के आदाब से लेकर पीने के आदाब से लेकर बैतुल खुला तक के आदाब बयान कर सकते हैं, तो ये मुमकिन नहीं कि वो मुआशरे में ऐसे फितना व फसाद जैसे बीमारियों का राह हल न निकालता हूँ। तो लिज़ा हमें तदब्बर और फ़िक्र करने की ज़रूरत है कि हम आज किस ज़ाविये किस एंगल पे आ रहे हैं, क्योंकि मारिफत दिल से जुड़ा एक चीज़ का नाम है, और अगर मारिफत न हो तो इंसान अपने परवरदिगार तक को भी नहीं पहचान सकता। तो मैं अपने मौजू को यहीं पर इख्तिताम करना चाहता हूँ, और एट द एंड ऑफ दिस टॉपिक आई वांट टू रिसाइट वन नरेशन फ्रॉम इमाम सादिक अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम, या मुआशिरतु शिया कूनु लना ज़ीनन वला तकूनु अलैना शीना, ओ द शिया कम्युनिटी बी एन एडोमेंट फोर्स एंड नॉट टू बी ए डिस्ग्रेस फोर्स। सादिक आले मोहम्मद फरमाते हैं कि शियो हमारे लिए ज़ीनत और फ़ख्र का बाइस बनना, शीनत व ज़लालत व रसवाई का बाइस न बनना। खुदा हम सब को इस अहादीस नूरानी पर अमल पैरो रहने की तौफीक इनायत फरमा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। तकरीर बेनियत बिन जनाब आख़ुन मोहम्मद हुसैन मोहम्मदी तशक्कुर अज़बैत की बेहतरीन अंदाज़ का यती खिदमत लजस्नारी खुरी कलाम गुंथन चूस वक़्त पोमेद पो नज़म से चा मुकर्रिर गुलसी गुजारिश मेहरबानी यतासी वक्त तकाज़ाई हिसाब के जसनारी रोज़ादार गुन ज़्यादा लत महल्ला चुप जसनारी इख्तिसार का इंशाअल्लाह तकरीर गुन मल लखोंचा नास नात शरीफ पेश बैत फिला जनाब मोहम्मद हादी मीसा में फ़िला दावत तंग यरीफ़ा पुती के शख्स से नात शरीफ़ी का इंशाअल्लाह मजलिस पुला रौनक तामर कुसुम पर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलवात। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदर मजलिस हज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आका शेख हुसैन मुक़द्दस व इमाम जुमा वल जमात सदर हौज़े इल्मिया इस्ना शेर करील आका शेख नाज़िरुल महदी, उलमाए किराम, सादात इज़ाम, मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस पुलखुलूस पुरअज़ीम यानी यौम विलादत हज़रत इमाम हसन मुज्तबा के मौके पर आप सभी को ईद मुबारक पेश करते हैं। इस मौके पर एक मनक़बत पेश करने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा की पहचान बन के जब से मुझे तारुफ हुआ हसन का, खुदा की पहचान बन के जब से मुझे तारुफ हुआ हसन का, समझ में आने लगा है तब से मुझे भी कुछ कुछ खुदा हसन का।
बतूल अज़रा की गोद में वो नुज़ूल जब कर चुका हसन का, बतूल अज़रा की गोद में वो नुज़ूल जब कर चुका हसन का। अली के होंठों से काम लेकर खुदा ने बोसा लिया हसन का। अली के पहले ही वास्ते पर खुदा ने सुन ली जो बात मेरी। अली के पहले ही वास्ते पर खुदा ने सुन ली जो बात मेरी। तो मैंने अगली दुआ के खातिर बचा लिया वासिता हसन का। अभी चरागों का सिलसिला तो जनाब मेहदी तलक चलेगा। अभी चरागों का सिलसिला तो जनाब मेहदी तलक चलेगा। अभी तो ज़हरा के घर में रोशन हुआ है पहला दिया हसन का। तवज्जो फरमाए, तवज्जो फरमाए। लक़ब बदलने से शाम वालों कभी मुक़द्दर नहीं बदलते। लक़ब बदलने से शाम वालों कभी मुक़द्दर नहीं बदलते। फ़कीर खुद को अमीर लिख ले न होगा हम मर्तबा हसन का। फ़कीर खुद को अमीर लिख ले न होगा हम मर्तबा हसन का। ये मेरा जिबली रफ़ीक़ अकबर मकाम सिदरा से क्या बढ़ेगा। ये मेरा जिब्रील फ़कीर अकबर मकाम सिदरा से क्या बढ़ेगा। दिमाग छोटा शऊर अदना मैं क्या लिखूं मर्तबा हसन का। खुदा की पहचान बन के जब से मुझे तारुफ हुआ हसन का। समझ में आने लगा है तब से मुझे भी कुछ खुदा हसन का। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
नात शरीफ पेश बिन जनाब मोहम्मद हादी मीसामी फ़िक़्पोस की तशक्कुर अज़बैत बेहतरीन जसनारिक आवाज़ी का इमाम हसन मुश्तबा अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम ईशानी नुक नात शरीफ यती खिदमत ला पेश बस अजीज़ान गुन मोमिनीन गुन जवानान अजीज़ गुन दिरिंग अतां दीन जम सोफ़यत पी जम वायत पी मकसद ना हदफ वो सिब्त अकबर अमीर अलमोमिनीन रसूल गिरामी इस्लामी फ़िक़्पे सोख्शस इमाम हसन मुश्तबाई फ़िक़्पे तम फ़यत पी जक़ना मुनासिबत देर गमो ब्यायत पी फिलंगतां जसनारिक दीन जम सों से इन लिज़ा मुक़र्रिरीन गुन से इंशाअल्लाह यती खिदमत ला इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़्पे मुक़ाम न आज़मत पे यती खिदमत ला थुन चुपयत पिन मुख्तसर जुमला है जसनारिक वक्त इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़्पो दिरी जक़ुनी नुक रमज़ान चोगी जक़ुनी नुक कायनात का वजूदी ओमना हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़िक़्पोस इमाम हसन मुश्तबाई फ़िक़्पो हरीर जसनारिक गुंचशगी लिबाशगी तुमसे ना अमीर अलमोमिनीन खदमत लखों से न कसल बिगत या अली यंगस दिन्निगी उत्पल जसनारिक मीतख इंतखाब बिज़रबना अमीर अलमोमिनीन फ़िक़्पोस ज़हराई फ़िक़्पल खिताब बिसन कसल बिगल्ला या ज़हरा नाज़ नारिक दिमी के उत्पल मीतख इंतखाब बेमन ना रसूल खुदाई फ़िक़्पे का दुंजुक बेमन बल्कि रसूल खुदाई फ़िक़्पोस इंशाअल्लाह दिमी के उत्पल मीतख जसनार इंतखाब बेआयत पिन हज़रत रसूल गिरामी इस्लाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि खिदमत लथोनत पैगम्बर अकरम फ़िक़्पोस अमीर अलमोमिनीन फ़िक़्पो पैगम्बर का दुंजुक मसुं वक्त पैगम्बर फ़िक़्पला दिस पेराफ्यूं मना रसूल मुकर्रम इस्लामी फ़िक़्पो कसल बिगत नया अली जसनार खुदाई का दुंजुक मिगवायत पिन लिज़ा खुदावंद मुतआलिस दिमी के उत्पला चिमी तक चे इंतखाब जसनारिक दो जसनारिक मी तक को इंतखाब वायत पिन जिब्राइल अमीन फ़िक़्पो नाजिल गल्लो या रसूल अल्लाह खुदावंद मुतआलिस या ला सलाम तुन चुकसद दिमी के उत्पे मी तक पला व तबरीक जन हदिये तबरीक से खुदावंद मुतआलिस दिमी के उत्पे खुदावंद मुतआलिस ज़हरा अमीर अलमोमिनीन फ़िक़्पल शज़्द ब्यासोंसद ये फ़िक़्पल जसनारिक हदिये तौर के शज़्द ब्यासोंसद लिज़ा खुदावंद मुतआलिस या लजसनारि हदिये तबरीक पेश बसद या ला सलाम तुन चुकसद व दिमी के उत्पे मी तख़्पल शुबर तुग़ज़रज़द दी वक़्त का रसूल गिरामी इस्लामी फ़िक़्पो सवाल बस या जिब्राइल नी ज़बान को अरबी इन्ना इबरी नी नाज़स नारिक अरबी ज़बान का लिज़ा जिब्राइल अमीन फ़िक़्पो कसल बिगद या रसूल अल्लाह दिमी के उत्पे मी तख़्पल हसन तुग़ज़द बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु जो पैगम्बर फ़िक़्पे गा हिजरत लोइनुक इमाम हसन मुश्तबाई फ़िक़्पो कायनात का मदीने मुनव्वरीनुक नूर पज़सनारिक वजूदी ओमसों ज़रबना बेचक की तारीख़ नो बयान बेद हिजरती निसी लोइनुक या हिजरती सुमी लेनुक दी तारीख़ निसका बयान सोंसियत बहरहाल या हिजरती निसी लोइनुक तुक या हिजरती सुमी लेनुक तुक चिगिस मुअर्रिख़ चिगे मशहूर व मारूफ हिजरती पैगम्बर फ़िक़्पो इस मक्की के हिजरत बसे मदीनी सोफी सुमी लोइनुक हज़रत इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़्पो दी कायनात का रमज़ानी चोगी जगह सन ला वजूदी ओमसों ज़रन व इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक़्पो खुरी अपोचो रसूल खुदाई फ़िक़्पो हयाती युतमन पो लुर्दुन्ना शार्च तकरीबन अगर इश्तिबा मसोना रिगना रसूल मुकर्रम इस्लाम खुरी अपोचो ने अम्बो जिंदगी बेज़रत देखा नज़नारी खुरी बवाने अम्बो 30 साल जसनारी खुरी बवी जसनारी एताअतीनुक फरमान बरदारी नुक इमाम हसन मुश्तबाई फ़िक़्पो इमामत ज़ेर साई नुक इमामत जसनारी ओहदा
بوزسنار أمير المؤمنين لقيت بن دزر ساينك إمام حسن مجتبى في أبو الزندگی بس دل زلا مولا أمير المؤمنين في أبو شهادة مقام بكتون منا دي منصب إمامت کو منتقل سن إمام حسن مجتبى عليه أفضل الصلاة والسلام لذا إمام حسن مجتبى في أبو إمامت عہدے کتون فیکنا تازس نارک 9 سال یا 10 سال تون من پو كوريزس نارك فون أبا عبد الله الحسين في أقوانهم بو 9 سال يا 10 سال عمر بس زندگی بس وكوري في أقو شهادتك تهن في الزلا دد لور قوينو يا لور شوينو كن منصب إمامتك يتبن إمام حسين عليه الصلاة والسلام في أبو إمام حسن عليه الصلاة والسلام في أبو تابعين يتبن جزس نارك مطيع إمام حسن يتبن إمامت عهدابو إمام حسن خدمت يتبن لزازس نارك إن شاء الله خدا وند متعالس نتالا دجاق مبارك قرار چتا سے نتی فریض خیرہ آخرت قرار تانو زیادہ یتی وقت ملن ما بكا تقرير بيتو فرز جناب حجة الإسلام والمسلمين شيخ صادق جعفری في أقبل دعوت سخن دادياري في أقبل ديك شخص إن شاء الله تقريري کا مؤمنين قن لا فيز تنشبر وسبر محمد وآل محمد صلوات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. علماء کرام، سادات اعظام، دی محفل پیانو وجود دوسته بنده آسی که اون سلب کشایی باید بدبو مناسب من ولیکن امر چانزم سے چند کلمه عرض بد انشاءالله حضار مجلس لگرین جغی ولادت باسعادت سبت أكبر إغمال أكرم صلى الله عليه وآله وسلم جقي سوچو کی دنیا تھیکا ولادت سومنا نسب اللہ ینتا تمام عملہ مبارک عرص بیت دبل زلا گی آیے شریفہ پیانو خداوند عالمین فقبس کا سلمیت یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. ایمان کو اس کن کن لا خطاب بس کا سلموس چنتان خدا لا یکشک پرہزگار سوشک وقولوا قولا سدیدا. من تحسن نامستان گا کلماتک گا سفرک سسول ززنارک نارزون متاما برابری کسلموس بقول سدیدین. امام حسن مجتبى أفضل الصلاة والسلام في قول كتب ينتي ختم الله أرزشت إن شاء الله نتان دونك عمل بايوت كيوت في توفيق شزد بشيك. أول كلمة أبو إمامي في أقبوس كسلمت إمام حسن مجتبى في أقبوسس
لا تعاجل ذنب بالعقوبة واجعل بينهما لاعتذار طريقة. من تقصنا كنتسيس شخمو بابوس غاسو تيجيسيس خطاب ازيس ناريقنا جي خطاب بولا جي اشتباه بولا فوران خويكا مقابل بايت بي مثل إنك أمير المؤمنين أفضل الصلاة والسلام في أقضيك سليوت رد الحجر من حيث جاء جماعة أنونا كنان لا أردك جبز نارنا جار دورجوب كيلو تيودنا كيلو نيز جابا ينجزمين صبر تحمل بنا بهتر تنا ياسيس قصاص بوكسام زنارنا یا اندازه جنار دو فانساما یا تنسه امامی بیا بوز گسان بیونگد کنده عجله مبوس گردول دوار یفسه ماتون راه چی دو گلتوس وجعل بینهما لاعتذار طریق یان راه چی من دوگا گاز استا چی که هدایت جو ما یاد باید بی محبت باید بی تاریخ چیود جس ناریک نا گی تاریخ پچول اگر ایران نگایالا بخوبی معلوم یاد دو درجان ظاهر یاد باید پیچیشی من درنگ از در باید پیچیشی من دنیای عالم ناتیه نکور پیانو مسجد امیر المؤمنین افضل الصلاة والسلام نا گوبر چگلا نا کافر چگلا گسو چگلا چک بمان خان پی مسجد کو آیا شیشانا در دیوار چک سے داخل شاید پت محتاج تو یہاں تاریخ مت پا آیا یہاں تاریخ لو تو یہاں مت پا اگر سوچی امام حسن مجتبی افضل الصلاة والسلام فقی قول لك تو كلمة تكتك تو ياسبين تبانا جي حادثو واقعو چمنما امام حسن مجتمع افضل الصلاة والسلام في أبوس كسلم المعروف ما لم يتقدمه مثل اغلون اگر سوچی خیر چی بس نارينا ليقمل شي انجام تنزس ناري چي انسولو يليقمو نم ليقمو انسوك ما لم يتقدمه مثل چيك چيك لگا خیر چی بچن جس نارينا معتل مبا نحسكي تغت بوا نال انجام تغت بوا رجيز لتنزس نارينا جو خوبي انجام تغت سمنسو اگر سوچی که حاجات چی گا مشکلات چی گا خیر چی بچه انجس نارگنا شخص مو انجام تغما معتل مبا نیس رسی ولم یتبعه من دی خیر پو بس باید تلزل منت بکلبه کلی خامنت پوا فلان شخص پیانو نزد امداد پو مبس بینا جی مشکلات تو از حل بس مبس به نظر منت میکلبه اگر منت کرد که کلزس نارگ نه تمام خواست دی خوبی بس من تو شرط نیست چیک پو معتل بیل جا حسکه ننگ میفوت با چیک پو خیر بس باید پد بیلزلا منت میکلبه سومنسی امام حسن مجتبی افضل الصلاة والسلام في أقول كسل بمت من عدد نعمه محق كرمه اگر سوچی کسیست لیقمو بس کن کن امرتیک فلانه دل جاگه دل اسبو دل اسبو بسپین دل اسبو بسپین دل اسبو بسپین زرنگ امرتیست نارگنا محق کرمه کویگی کرم پو کویگی شزده کل بس بد بلاسپاد بود ما حسن حسین خدایشی طلبکار مید اگر خدایی فعل از بس نرسیه ارگوش از من مردم ارسی نرسیز مرتین مرسیز اگر یعنی نگه خدایی اینجاز نارینا خدایی فعل از بچی مردم زرشی کل دیام
میکنی که زرچه یون زیر با نه تاون چوب تام زیر شیطان تاون چوب پس نتن وظیفه پوچی انسوگام نمسان لیق میگ بازش ناری نرسیر سیادی جگانگا دو بس پندی جگانگا دو بس پندی جگانگا دو بس پندره گی بس بیاد لیق مو لازمو یانگ نگاهی تمام لازمو کارکردگی گاما خدای فرزین جس ناری نه میون لرسی ضرورت مر میون لرسی زنده میونی گللن میونی ز آفرین یادر جل بس پندو یادر چیک بس پندو زده اما خدای دبتر پیکا خط چچسی یا امام حسن مجتبی افضل الصلاة والسلام فی اپوس کسل بیومد من تشاور قوم ما تشاور قوم الا هدوا الى الرشد گا قوم چیکیسیس مشوره بچسمن مگر این که گا قوم چیسیس مشوره بچسمن ناریگنا هدایت بچسین الى رشدهم یک بجر ترقی چسین یک بجر حکمو چسین مشوره لیکسنا مهمین خداوند عالمین شخص مشوره بس ملائکه الله آیا از آدم خلق بایا مبا خلق مبوز جلسه جلوس بس خلق بس مبس خلق بس مشوره گلاین سوچی که مشوره بس نارینا گله گذرنا انجام تو مدرس نارینا مشوره نغمه سان رئیس مشوره تامنا یا جو یادم کم جمعت بودی جگه جمعه تو حضور جمعه تیدا نماز جمعه بودی جگه انتسان دا مشوره تنسبین داره مشوره لیق میگذرنا ناسیز نرام باتی لیق مو مشوره یک تنسس نارینا ده وقت پیانگی مشوره انجام تامر گوشازین اما مشوره نه مشوره لیق مو تنسس نارینا کوی که وظیفه من و مشوره لن کن پولیس زن اچی که مشوره چیه لسمین نی با من دوب میبین چینگا چا چیه واسمین مشوره غلط سوسولو سوشی خدای حکم خدا مباد اولی کنه لیق موانا مشوره انجام داچا و ایلا انجامی داچا یو امام حسن مجتبی افضل الصلاة والسلام فی کسل امام حسن مجتبی فیقو معاویه ندسه سویا وزه فعلا نغمی تامسک السلام علیک یا مزل المؤمنین زن نچارمت خدای حکم پو اجرا وز امام حسن مجتبی فیقو سیس معاویه لحکومت بتاس قرآن روشنشین بس اما توس ها عجیب تو این دنیا کو سمت تو بین توس معاویه سیس امام حسن مجتبی فیقو سؤال بد سأل معاویه سیس سؤال بس امام حسن مجتبی فیقو عن الكلام كلام چی لزر بجو كلام یعنی چی كلام انجر سوین والنجد دلیر یکن سوین والمروة مروة يطبق بشخص بسوين معاوية السؤال بد إمام حسن مجتبی يفيش جنا آية كلام لتجيسا بتعمل جنا لا يقينا الدنيا دي إن يتا فقال أما الكرم إمام يقول كسلموس كرم فالتبرؤ بالمعروف لیقمو تبروبا من دغما یعنی چی والاعطاء قبل السؤال چیشک سؤال بابا تکتون بگتغما جو کدام انسو نہیں کی شو سر براتے نا چیک کلام چی لچر نیسر سے والادعام فی محله سوچيك لمن زدنا محلك سولا من مرغوشان سولا من مرغاتنا يعني غلط نصرف نشا صحيح نصرف شا
و اما النجد دلاوری جلرمی سوین فالذب عن الجار همسایه شیطیانو نزگخ سجاق با گا دشمن کی حملاتی گا دشمن کی سلامتی یوز اسناریگنا همسایه که مفوق تکوا اینگاته یاوین دوتا والصبر في المواطن محل مامیانو صبر با تمام همینو نه صبر چی بس که نیست بس که چھوتا نه آخر دم زقبو حتی عطاک الیقین زقبو صبر با تحمل با والاقدام فی الکریحه اقدام با مشکلات این پیشش و چانین چمن انشاءالله نسبت مشکلات این میاد باید بی و کنانین جزمن و انشاءالله نینو لکسینا مشکلات این میاد باید بی دلس کنن اقدام دام انشاءالله و زنارین انجام شچه جو جسم بو اگر سویم یاد زناری نجو کدامین و اما مروت گشت خست بولا یاد این در بچگنا فحفظ الرجل دینه کوری دین بو حفظ سوز بد زناری که مروت یتین مواقع چی حفظ البر پیدا بید اگر که تو اتان خدا لقبولیت نه اتان که تو علی و آل علی لکه تو قبولیت نه اتان یوتی که انجام سونستان مهم بودین بو حفظ یقبا ککا گرچه نو اچه گرچه نو حسکه مسلم بولا طلاق تاسا در دیدار بیتا جو یہ مشکلات دین گوشا سیننا حفظ دینی و احراز صلوات چی کسن